बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अमरीकी नायब सदर JD वैंस ने ऐसा क्या बयान दे दिया है जिसको बड़ा अजीब व गरीब कहा जा रहा है? क्यों कहा जा रहा है ऐसा? वो बयान मैं आपको सुनवाता हूँ और उस पर बात भी करेंगे कि आखिर क्या वजह है कि तज्ज़ियाकार सहाफ़ी कह रहे हैं। ये तो बड़ी ख़तरनाक बात कर दी है JD वैंस ने कि एक तरह से भारत को छूट दी जा रही है कि वो कोई हमला करे या ख़तरनाक रद्द-ए-अमल दे। पहले सुनते हैं कि फॉक्स न्यूज़ पर उन्होंने सवाल का जवाब देते हुए कहा क्या है। About India and Pakistan? Well, sure. I'm worried about any time you'd see a hotspot breaking out, especially between two nuclear powers. We've obviously been in close contact with our friends in India and Pakistan. Our hope here is that India responds to this terrorist attack in a way that doesn't lead to a broader regional conflict. And we hope, frankly, that Pakistan, to the extent... अच्छा, एक तो ये है कि जी ये जो दहशतगर्द का हमला हुआ है इस पर भारत कुछ ऐसा जवाब दे, हम उम्मीद कर रहे हैं कि जिससे इलाकाई सलामती को ख़तरा ना हो जाए, पूरा इलाका जो है वो ख़तरे से दो चार ना हो जाए। उन्होंने कुछ ऐसा नहीं कहा कि हम उम्मीद कर रहे हैं कि किसी भी सूरत में कोई भारत कोई जंगी हिकमत अमली ना अपनाए या कोई अटैक ना करे। नहीं, पूरे ख़त्ते की उन्होंने बात कर दी, यानी कोई बड़ी जंग ना छिड़ जाए। एक तरह से कोई महदूद हमले की बात कर रहे हैं अमरीकी नायब सदर, क्योंकि इनके साथ इंटेलिजेंस शेयरिंग भी है इंडिया की, अमेरिका के साथ चीन के हवाले से भी बहुत करीब भी हैं। ये वहाँ पर भारत के दौरे पर भी थे जब ये हमला हुआ पहलगाम का। अब एक और बात भी जो इससे जुड़ती है वो भी मैं आपको बताऊंगा कि अमरीकी डिप्लोमेट्स, हाईएस्ट अमरीकी डिप्लोमेट ने, मोहम्मद मालिक साहब सीनियर साफ़ी हैं, उनको कहा कि जी हम समझते हैं कि भारत एक मिसाइल फायर कर देगा या हमला कर देगा, जवाब में पाकिस्तान कर देगा, बस बात यहाँ रुक जाए। यानी उनको ये पता है और भारत उनसे इजाज़त मुसलसल ले रहा है कि हमारी सपोर्ट करें, हमने हमला करना है। यही वजह है कि जो आप सुनते हैं कभी तारा आ जाते हैं कि 24 से 36 घंटे में हमला होने लगा है। अच्छा, अब डेडलाइन आ रही है कि जी ये अब हमला हो जाएगा। हमारी तैयारी, जो मशक़ें हम कर रहे हैं वो इसी वजह से हैं कि जो बड़े ममालिक या ताकतवर ममालिक हैं या दोनों में दरमियान में आ सकते हैं, जिनमें सऊदी अरब भी है, शायद उनसे भी ये बात हुई कि भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा से बात की, उसके बाद पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से बात होती है सऊदी वज़ीर ख़ारजा की, तो ये बातें हो रही होंगी कि जी वो कह रहे हैं कि हमने हमला करना है, ये सब कुछ करना है। एक तो JD वैंस ने ये जो बात की कि जी हम उम्मीद करते हैं कि बहुत बड़ा सारा मामला फैल नहीं जाएगा, तो ये कि रद्द-ए-अमल भारत ऐसा देगा। अभी तक जो भारत ने किया है, LOC पर फायरिंग हुई है, पानी रोकने की, उसने सिंतास मुआहिदा ख़त्म करने की बात कर दी, जो कुछ भी किया, पाकिस्तानियों को निकाल दो, सफारती अमरान निकाल दो और पाकिस्तान के लिए फ़िज़ाई हुदूद बंद कर दो। खैर पहले तो हमने बंद की थी उनकी फ़िज़ाई हुदूद। तो इस तरह से जो भी इक़दाम किए हैं ये वो नहीं है। एक बात तो क्लियर हो गई कि जी अभी वो रद्द-ए-अमल नहीं है जिसकी JD वैंस बात करें कि भारत ऐसा रद्द-ए-अमल देगा। अब तक जो किया है फिर वो उस रद्द-ए-अमल शामिल नहीं है, कुछ इससे ज़्यादा करना है भारत ने। और फिर पाकिस्तान के हवाले से भी बड़ी अजीब बात की। They're responsible, cooperates with India to make sure that the terrorists, sometimes operating in their territory, are hunted down and dealt with. That's how we hope this unfolds. We're obviously in close contact. We'll see what happens. अच्छा, अब दूसरी तरफ ये कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान जिस हद तक ज़िम्मेदार है कि कभी कभी उसकी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होती है, तो वहाँ तक पाकिस्तान भारत के साथ ताउन करे तहकीकात में। अब ये भी उन्होंने एक शय दे दी भारत को कि जी हाँ हमारी सरजमीन कभी कभी इस्तेमाल हो जाती है दहशतगर्दी के लिए, तो पाकिस्तान ताउन करे। पाकिस्तान तो अक़वाम मुत्तहिदा तक चला गया है कि अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर आप इन्वेस्टिगेशन करवा लें, आप तहकीकात करवा लें, क्या पाकिस्तान को मुलव्वस होने के सबूत हैं। वो तो छोड़िए, अक़वाम मुत्तहिदा तो एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, हम तो कह रहे हैं, मगर भारत खुद अभी तक कोई सबूत नहीं दे सका। और जब हम ये बात करते हैं, पाकिस्तान में ये सवालात उठाते हैं, तो फिर क्या होता है कि चैनल ही बंद कर दिया जाता है। और बाकायदा ईमेल आ गई है आपके ताबन से चलने वाला चैनल उसामा गाजी यूट्यूब चैनल, अल्हम्दुलिल्लाह जो 1 मिलियन से ज़्यादा जिसके सब्सक्राइबर्स हैं, हम कई सालों से बात कर रहे हैं, 5 साल से अल्हम्दुलिल्लाह ज़्यादा अरसा हो गया। तो अब आकर ये हुआ है पहली दफ़ा, क्योंकि हम तो सारी तहकीक के बाद एक एक चीज़ ऑथेंटिकेट करके हवालों के साथ आपके सामने लेकर आते हैं। कोई ऐसी खबर नहीं, अल्लाह का शुक्र है अब तक, कि जो कहीं गलत साबित हुई हो अल्लाह के फजल करम से। तो हम तो हवाले के साथ कि किस इदारे ने क्या बात की है तब भी आपके सामने पूरी तहकीक के साथ लेकर आते हैं चीज़ें हवालों के साथ। फिर भी भारत ने किया कि जी ओहो ये तो चैनल नहीं जी, बंद कर दें। भारत में, पूरे भारत में उसामा गाजी यूट्यूब चैनल को बंद कर दिया गया है। बाकायदा ये मेल भी आ गई यूट्यूब की तरफ से कि जी इंडिया में बंद कर दिया गया, क्योंकि उन्होंने कहा है कि हमारी सलामती, कौमी सलामती को ख़तरा हो गया है, पता नहीं क्या क्या हो गया, जबकि हमने तो जो फैक्ट्स थे वो बताए हैं।
تو بہرحال یہ ہو رہا ہے، دیگر چینلز کے ساتھ بھی ہوا ہے، بلکہ یہ تو بحث چڑھ گئی کہ جی فلاں لوگوں کا چینل کیوں نہیں بند ہو رہا، تو پتہ لگا جی صدیق جان پر یہ کہہ رہے تھے، صدیق جان کا چینل بھی بند ہو چکا ہے. اس طرح دیگر چینلز جن کے بارے میں کہہ رہے تھے یہ تو دیکھیں نا جی ان کے چینلز کیوں نہیں بند ہو رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ یہ بھارت کے خلاف نہیں ہیں. لیں جی وہ سب چینلز بند ہو گئے ہیں، ہمارا چینل بھی بند کر دیا گیا جو آپ کے تعاون سے چلتا تھا. مگر کوئی بات نہیں، آپ کی دعاؤں سے اور آپ کے تعاون سے انشاءاللہ ہم مزید آگے بڑھیں گے. ایک طرف اس بیان کو کہا جا رہا ہے کہ جی غیر ذمہ دارانہ ہے، پھر رؤف کلاسرا صاحب نے کہا کہ اس دفعہ پاکستانی فارن آفس اور فارن منسٹر اسحاق ڈار نے عالمی سطح پر پاکستان کا کیس بہتر لڑا ہے اور بھارت دفاعی پوزیشن پر ہے. ویسے 2019 کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور اسحاق ڈار کا 2025 میں موازنہ دلچسپ رہے گا. اس پر سعید بلوچ ایک صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں کلاسرا صاحب تو اسحاق ڈار کی سفارتکاری کی تعریف کر رہے ہیں، جبکہ اسد طور کی خبر ہے کہ اسحاق ڈار کو وزارت سے ہٹانے کا عمل چل رہا ہے کہ ان سے کچھ ہلکے خوش نہیں ہیں. یہ وہ بات ہے جو میں نے آپ سے کہی تھی کہ مالک صاحب نے کہا اپنے پروگرام میں کہ ایک ٹاپ امریکن ڈپلومیٹ نے مجھے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ایک حملہ انڈیا کرے اور پھر پاکستان اس کا جواب دے دے اور دونوں کے لیے ون ون سچویشن ہو جائے اور معاملہ ٹھنڈا ہو جائے. یعنی امریکہ کی طرف سے ایک اجازت ہے کہ ہاں ایک حملہ بھارت کر دے، بس زیادہ بات نہ مرے. یہ وہ ای میل ہے جی اسامہ غازی، اور یہ پھر وہ سارا یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ٹیم کی طرف سے آخر میں آپ دیکھ لیجئے ان کی طرف سے یہ میل بھی آئی کہ جی انڈیا کی طرف سے یہ دیکھ لیجئے یہ کہ آپ کا جو بھی مواد ہے وہ بھارت میں بھارت میں بین کر دیا گیا ان کی حکومت کی طرف سے. خیر جی، پاکستان کا سنتاس معاہدے کی معطلی پر اب باقاعدہ سرکاری سطح پر آفیشیلی رد عمل آنا شروع ہو گیا ہے اور نوٹس دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے. بھارت کو اب نوٹس دیا جائے گا کہ آپ کیسے کر سکتے ہیں. پاکستان ریڈیو سٹیشنز پر بھارتی گانوں پر پابندی لگ گئی ہے. اور پھر یہ دیکھیے اب یہ اس کا ترجمہ اب مختلف بھی ہو سکتا ہے، انگریزی زبان ہے، جب بھی ترجمہ ہوگا آپ کئی الفاظ استعمال کر سکتے ہیں. جیو یہ کہہ رہا ہے بھارت پہلگام واقعے پر اس انداز سے رد عمل دے کہ وسیع تر علاقائی تنازع پیدا نہ ہو. ایک تو رد عمل کی اجازت ہے، جب تک کیا اس سے کچھ آگے ہی ہے. پھر یہ امریکی نائب صدر کا جو بیان میں نے آپ کو سنوا دیا ہے. پاکستان نے پہلگام واقعے کی تحقیقات کے لیے اقوام متحدہ کا کمیشن بنانے کی پیشکش کر دی کہ جی آپ اس سطح پر کر چلے جائیں. پاکستان بھارت نے امریکہ میں لابنگ شروع کر دی ہے پہلگام حملے کے بعد، کیونکہ بھارت ہمارے خلاف لابنگ کر رہا ہے تو اپنے دفاع میں پھر ہمیں بھی امریکہ میں اب لابنگ کی ضرورت ہے. تو اب یہ جو میدان جنگ ہے یہ امریکہ تک چلا گیا ہے اس طرح سے. بی بی سی نے پہلگام واقعے پر بھارتی حکومت کی ناکامی کا پول کھول دیا ہے اور سوالات اٹھا دیے ہیں کہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کا اور حکومت کا کیا کردار رہا. حتیٰ کہ یہ خبر بھی چل رہی ہے کہ اس طرح کے ڈاکومنٹس لیک ہوئے ہیں جن میں پتہ لگ رہا ہے کہ را ملوث ہے. یہ ڈاکومنٹس لیک ہوئے ہیں جو کہ سامنے لائے جا رہے ہیں کہ اس میں بھی یہ چیزیں پتہ لگ رہی ہیں. پاک فوج جنگی مشقوں کی تیاریوں میں مصروف، جدید ہتھیاروں اور مہارت کا مظاہرہ. اس کی ویڈیوز بھی اب سامنے آ رہی ہیں کہ جس میں پاکستان بھرپور طریقے سے تیاری کر رہا ہے، جنگی مشقیں ہیں اور ان میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح پیشہ ورانہ مہارت دکھائی جا رہی ہے. تو اس سے نظر آتا ہے کہ ہم کتنے تیار ہیں کہ حملے کا خطرہ ہے تو ہماری جوابی کارروائیاں ایسی تیار ہیں کہ ہم تو مشقیں کر رہے ہیں، ہم تو تیار بیٹھے ہیں پوری طرح سے. تو یہ سب کچھ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی پاکستانی فوج تیار ہے. اچھا اب آج ہی آخر میں خطے کے امن و سلامتی کے لیے پاکستان کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں سعودی سفیر کا یہ بیان سامنے آیا ہے. لیکن ساتھ یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ کشمیر میں یہ کہا گیا ہے کہ آپ خوراک ذخیرہ کر لیں. انڈیا سے کشیدگی، پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں شہریوں کو خوراک ذخیرہ کرنے کی ہدایت. پہلگام کے بعد پاکستان اور انڈیا میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے تناظر میں پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے حکام نے جمعے کو لائن آف کنٹرول کے قریب رہنے والے شہریوں سے کہا ہے کہ وہ خوراک ذخیرہ کر لیں. اور اس پر اب چونکہ خطرات بڑھ رہے ہیں اور بھارت کسی بھی وقت کچھ کر سکتا ہے، اس حوالے سے اب کہا جا رہا ہے کہ لائن آف کنٹرول سے متصل 13 حلقوں میں 2 ماہ کی خوراک کا ذخیرہ کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. اور حکومت نے 1 ارب روپے یعنی $35 لاکھ کا ہنگامی فنڈ بھی قائم کر دیا ہے تاکہ ان 13 حلقوں میں خوراک، ادویات اور دیگر تمام بنیادی ضروریات کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے. سڑکوں کی بحالی کے لیے سرکاری اور نجی مشینری بھی موقع پر پہنچائی جا رہی ہے کہ اگر بمباری سے ان سڑکوں کو نقصان ہوتا ہے، خدا نخواستہ بھارت اس طرف جاتا ہے تو. اور اس کے علاوہ اب ہر طرح کی مکمل آپریشنل تیاری ہے اس وقت کہ بھارت کچھ بھی کرتا ہے تو اس کا ہم جواب دے سکیں.
क्योंकि कुछ पता नहीं कि भारत क्या कर दे, क्योंकि इसमें बहुत से लोग ये बात करें, इस पर हो सका हम आने वाली वीडियोस में बात करेंगे कि नरेंद्र मोदी अचानक खामोश क्यों हो गए हैं और उनका मीडिया अब अचानक खामोश क्यों हो गया, जो ये जंग का माहौल पैदा कर रहा था और वो सारा उनकी हुकूमत के कहने पर चल रहा होता है उनका मीडिया, तो अब वो दूसरी तरफ क्यों चला गया है, जंगी माहौल को ख़त्म करके अब वो सेंसस और इस तरफ चले गए हैं और बहसें उन्होंने छेड़ दी हैं। तो कहीं ये इसलिए तो नहीं कि जी हम दिखाएं कि कशीदगी अब कम है, ठीक है, और पाकिस्तानी समझे कि अच्छा मामला ठंडे पड़ रहे हैं तो फिर अचानक हमला कीजिए। इस पर हम इंशाल्लाह आने वाली वीडियोज़ में तफसील से बात करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।